تو سب سے پہلے نمبر میرے دوستوں، اللہ نے رمضان المبارک کی روزہ کو فرض قرار دیا تمہارے لیے، جیسے تم سے پہلے لوگوں کے اوپر اللہ رب العزت نے روزہ کو فرض قرار دی ہے۔ روزے کو فرض قرار دینے کا وجہ کیا تھی؟ فرماتے ہیں کہ سب سے پہلے نمبر جو علت ہے کہ تاکہ تم تقوی اختیار کرو، تاکہ تم فرزگار بن جاؤ۔ Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Habibullah Rouhani Official. الحمدللہ وکفى وسلام على عباده الذین اصطفى اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون صدق الله المولانا العظيم۔ میرے محترم دوستوں، میرے بزرگوں، آج میں سورۃ البقرہ کی آیات 182 تا 84 آیات پڑھا ہوں۔ میرے محترم دوستوں، رمضان المبارک کی آمد ہے۔ رمضان المبارک کی فرضیت اور اس کی فضیلت انشاءاللہ تعالی فضائل اور مسائل کے بارے میں آگے میں جا کر انشاءاللہ بتاتے رہوں گا۔ آج میرے دوستوں سنیں، جو آیات میں نے پڑھا ہوں 2 آیاتیں، اس کے اندر 9 بنیادی باتیں ہیں۔ سب سے پہلے نمبر روزے کا فرضیت۔ تو سب سے پہلے نمبر میرے دوستوں، اللہ نے رمضان المبارک کی روزہ کو فرض قرار دیا تمہارے لیے، جیسے تم سے پہلے لوگوں کے اوپر اللہ رب العزت نے روزہ کو فرض قرار دی ہے۔ یہ روزہ میرے دوستوں فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم، اے ایمان والوں، تم پر روزے فرض کیے گئے جیسا کہ ان لوگوں پر فرض کیے گئے تھے جو تم سے پہلے گزرے ہیں۔ تم سے پہلے جو امت گزرے ان کے اوپر بھی روزے فرض کیے تاکہ تم فرزگار بن جاؤ۔ اللہ رب العزت نے روزے کو فرض قرار دی ہے۔ کیوں؟ روزے کو فرض قرار دینے کا وجہ کیا تھی؟ فرماتے ہیں کہ سب سے پہلے نمبر جو علت ہے کہ تاکہ تم تقوی اختیار کرو، تاکہ تم فرزگار بن جاؤ۔ میرے محترم، روزہ کیا ہے؟ ارکان اسلام میں سے 33 نمبر رکن اور روزہ ہے، کلمہ۔
तौहीद और रिसालत के ऊपर ईमान लेने के बाद आमनतु बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रसूलिहि वल यौमिल आखिर वल क़द्रि खैरिहि व शर्रिहि मिनल्लाहि तआला वल बास बादल मौत। यानी तौहीद और रिसालत के ऊपर ईमान लाने के बाद अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नमाज फर्ज करार दी है कि 5 वक्त की नमाज अल्लाह रब्बुल इज्जत तुम्हारे ऊपर फर्ज करार दी। नमाज के बाद इस्लाम की 13 रुकन जो है वो रमजान मुबारक की रोजा है कि जैसा कि तुमसे पहले उम्मतों के ऊपर भी अल्लाह रब्बुल इज्जत रोजे फर्ज करार दी है। ये इंशाल्लाह मैं अभी अनकरीब आप लोगों को बताऊंगा। पहले उम्मतों की जो रोजे के मुतालिक बात ही हमारी बुनियादी 9 बातों में से एक बात यह है कि पहले उम्मत के ऊपर जो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने रोजा फर्ज करार दी है। अब मेरे दोस्तों रोजे की फर्जियत की वजूहात जो बयान फरमा रहा है वो क्या है? इसकी असल मकसद है लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम फरजगारी इख्तियार करो, तकवा इख्तियार कर लो। अब मेरे दोस्तों देखें, रोजा फरमाती है इसकी मफहूम क्या है कि रोजे की लफ्जी मानी है रुक जाना। अरबी जबान में इसके लिए इमसाक का लफ्ज भी इस्तेमाल किया। किससे रुकना है? अब मेरे दोस्तों शरीयत में रोजा की तारीफ यूं बयान फरमाते हैं कि अल इमसाक अनिल अक्ल व शिर्ब वल जिमाई मिन तुलूइल फज्र इला गुरूब शम्स। रोजा फरमाया कि खाने पीने से, अपने औरतों से, ख्वाहिशात नफसानी से बचने का नाम कब से कब तक? यानी सुबह सादिक से लेकर गुरूब आफ्ताब तक रुकना, तमाम ख्वाहिशात से रुक जाना, खाने से, पीने से, हर किस्म की चीजों से रुकना, इसको कहते हैं रोजा। शरई तौर पर इसको यह कहा। ऐसे रोजे का मफहूम क्या है? रुक जाना। अरबी में इसको इमसाक भी कहते हैं और शरीयत के मुताबिक जो मैंने आपको बताया अल इमसाक अनिल अक्ल व शिर्बी वल जिमाई मिन तुलूइल फज्र इला गुरूब शम्स, खाने पीने और ख्वाहिशात नफसानी से रुक जाना तुलू आफ्ताब से लेकर, यानी सुबह सादिक से लेकर गुरूब आफ्ताब तक। यह है रोजा के मफहूम। तो अपने आप को तमाम तर ख्वाहिशात से, खाने से, पीने से रोकने का नाम, में ख्वाहिशात नफसानी से रुकने का नाम क्या है? रोजा है।